किसी देवबंदी ने अगर इसको ये कहा हो ये देवबंदी, किसी अहले हदीस ने कहा हो ये अहले हदीस, फिर तो मुतनाज़े बन गई। और यो अकेला कह रहा है आखिरी हो गई, खामोश हो गए बैठो। मेरा टाइम खराब ना करो। अगर बरेलवी, अगर देवबंदियों ने कहा ये देवबंदी, फिर भी मुतनाज़ा। अगर अहले हदीस ने कहा ये अहले हदीस, फिर भी मुतनाज़ा। दावा पेश करो, लिखो इसको। और मैं कहता हूँ वो मायने लाल जाने ही नहीं जो मेरे इस दावे को तोड़े, पहली बार। दूसरा दावा मैंने क्या कहा था, 1 लाख 2 लाख शिकस्त लिख के देने को तैयार। चौथा दावा करता हूँ और मैं देखो, मैं बरेलवियों से अहले हदीस हुआ और मैं दोबारा बरेलवी तुम्हारे मजहब में आने को अगर तुम साबित कर दो, हत्ता के शैतान भी मौजूद है जो नबी के नूर से पैदा किए गए, की किताब नूर से पैदा किए गए। देखो मैंने आपको कहा था ना कि अहमद रजा खान दिल्ली वाला ये जो गड़बड़ है, अहमद रजा खान ने कहा था काफर कहेंगे नहीं, काफर कहेंगे नहीं। इन्होंने कहा कि वो था काफर, कहा ना काफर। अहमद रजा कहते हैं खुद काफर कहेंगे नहीं, फिर कहते हैं जो काफर को काफर ना कहे वो खुद काफर। साबित हुआ कि अहमद रजा खान पक्का काफर, इनके अपने असूल के मुताबिक, हमारा नहीं, इनके अपने असूल के मुताबिक। वही तो जमात का इन्होंने हवाला पेश किया था, वही तो जमात खुद लिखता है रवातुल हदीस में, कहता है मुतरजम कहता है मुझको मेरे एक दोस्त ने लिखा कि जब से तुमने किताब हदियतुल महदी तालीफ की तो अहले हदीस का एक बड़ा ग्रोह, वो जैसे मौलवी शमसुल हक मरहूम अजीमाबादी और मौलवी मोहम्मद हुसैन लाहौरी और अब्दुल्ला गाजीपुरी और फकीरुल्लाह पंजाबी और मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी वगैरह तुमसे बददिल हो गए और आम अहले हदीस का एतकाद तुमसे ज्यादा रहा। मुतनाज़ा शख्सियत जिसको ये फतवा दें, ये बारह लिखने वाला कौन है? सुने सारी कई बात, जो हमने रज़ा बरेलवी का इनकार नहीं किया, हमारा इमाम अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने इन्होंने क्या कहा, वही ज़माना हमारा नहीं। उसकी इबारत क्या है? उसने कहा कि माज़अल्लाह लक्ष्मण और राम वगैरह, और यही नहीं कहा इसने सहाबा को गालियां दी और इसने माज़अल्लाह सहाबा को मलऊन कहा है। ओ मौलवी साहब, वो ज़ानत भी कोई चीज होती है, हमारी किताब दो नहीं, अभी देंगे हम नहीं, नीचे ये बता दिया। मैं ये कहता हूँ ध्यानत भी कोई चीज होती है, अगर ये तुम्हारा नहीं और तुम अगर किताब और सुन्नत के मानने वाले हो और तुम्हें कसम रब्बे काबा की लगा फतवा इस आज भाई तो समाज पर सुनिए, तीन काफर हो गए, 3 हो गए ने, अहमद सही हो गए और चौथे दीवारी आई, चौथा की लगे चौथे काफर बनाओ, चौथे काफर बना चुके हो। एक मान तो खामोश कराना शरायत में ये बात लिखी हुई, शरायत में ये लिखी अगर दिखा दो तो वो बहस नहीं रहेगी। अब देखो ये इनकी किताब मकाबिस मजालिस किसकी, गुलाम फरीद की, बरेलवी की, यानी ये इनका इमाम है, इनका अपना है। क्या लिखते हैं? इसके बाद किसी ने अर्ज किया कि श्री कृष्ण जी
اور رام چندر صاحب فقیر اور درویش تھے یا نہیں؟ آپ نے فرمایا تمام اوتار اور رشی لوگ اپنے اپنے وقت کے پیغمبر اور نبی تھے۔ اس کے بعد فرمایا زرتشت صاحب کی نبوت بھی ایک طرح سے حدیث سے ثابت کیا ہوا میں کر دینا سب میرا ٹائم ہے کتنا ٹائم لے گا اچھا ٹائم میں احمد رضا کو کافر ثابت کرا گا کس طرح دیکھو زمان کی عبارت میں شرائط کے اندر بات کر رہا ہوں میں شرائط کے اندر بات کر رہا ہوں یہ شرط اگر آپ دیکھ رہے ہیں شرائط میں بات کروانے کے لیے سکر بول سکتے ہیں میری بات یہ شرط کے اندر موجود ہے کہ جس بندے پر اعتراض ہوگا اس کی عبارت پر اگر اس کو اپنا نہیں مانتے اس پہ پھر فتوا لگائے سنو اس کی عبارت پہ فتوا لگائے بندے پہ فتوا بھائی تو زمان کو کہہ دے کافر ہے بولے نا کہہ دے کافر ہے وہ کرنا ہونا چوتھے کو کافر بناؤ نا شرط کے اندر بات کرو شرط کے اندر بات کرو پھر آگے جانے دیں گے پہلے اس میں حکم لگے گا پھر آگے جائیں گے نمبر 8 سنو اگر زیر بحث عبارت پر مخالف مناظر مدعی کے علماء بھی ایسی ہی عبارت پیش کر دے تو وہ زیر بحث عبارت قابل بحث نہ رہے گی جیسے تم نے ان کافروں کو نبی نے کہا ایک جیسی عبارت ہو گئی شرط پہ بات ہو رہی ہے ابھی تو شرط ٹھیک ہے دیکھو اس لیے اس پر بحث ہی نہیں ہوگی کیونکہ دونوں طرف سے ایسی بحث اچھا آؤ احمد رضا کے پاس کہتے ہیں کہ خود کہیں گے نہیں کافر یہ کہتے ہیں شاہ اسماعیل کافر تھا احمد رضا کہتے ہیں کہ ہم کافر نہیں کہیں گے اور خود کہتے ہیں جو کافر کو کافر نہ کہے وہ بھی کافر ثابت ہوا ان کی اپنی کتاب سے کیا ثابت ہوا ملفوظات سے کہ احمد رضا کا پکا کافر اپنی کتاب سے ہمارا نہیں ہے اس میں اپنی کتاب سے اپنا بنایا ہوا اصول انہوں نے شاہ اسماعیل کو کہا کافر اور احمد رضا خان کہتا ہے ہم اس کو کافر نہ کہیں گے خود اصول بنا کر کیا کہا جو کافر کو کافر نہ کہے خود بھی کافر احمد رضا خان پکا کافر آؤ جی آگے اچھا جناب اب میں ان کو یہ کہتا ہوں پہلا باب پہلی عبارت پیش کی اور وہی بے ایمانی والی عبد الحی حنفی کی عبارت ہمارے اوپر ڈال دی باب دوسرا باب تیسرا باب 3 لاکھ روپے انعام شکست لکھ کے دینے کو تیار تمہارا مذہب بریلوی اختیار کر لوں گا اور یہاں بیٹھا ہے یہ مقالات کاظمی ہیں سید احمد کاظمی صاحب کے وہ کہتے ہیں غیر مقلدین نام نہاد اہل حدیث بھی ان وہابیوں کے ہم مسلک ہیں اگرچہ ان سے ان توحید آمیز عبارات ثابت نہیں اور آخری بات یہ ہے کہ بنیاد الطالبین میں لکھا ہے پیران پیر نے یار میرا ٹائم آؤٹ کر لو ذرا مجھے یہ آخری بات کہنی ہے ٹھیک ہے نہیں ٹائم آدھا منٹ رہنے دے پورا کریں دیکھو آخری بات کہتا ہوں پیران پیر کو خود کہا کہ ہمارے ہیں
پیرانے پیر نے اپنی کتاب بنیاد